बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू नौशीन तारिक ऑफिशियल व्यूवर्स। अब जो ख़बर मैं आपके साथ अपने इस व्लॉग में शेयर करने जा रही हूँ, उसने एक बार फिर हमें इंटरनेशनल सतह पर जो है वो एक एम्बैरसिंग सिचुएशन में डाल दिया है। जी हाँ जनाब, ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चलेगा कि एक बार फिर हमें जो है वो बैनुल-अक़वामी सतह पर जो है वो किस तरीके से एम्बैरसमेंट उठाना पड़ रही है। और ये एम्बैरसमेंट हमें ब्रॉडशीट कंपनी के CEO के इंटरव्यू, जो लेटेस्ट इंटरव्यू उन्होंने अपना दिया है एक वेब चैनल को, उसके बाद उसमें जो उन्होंने पाकिस्तानी हुक्मरानों और पाकिस्तानी इदारों के बारे में इंकशाफात किए हैं, होशरुबा और खौफनाक किस्म के, उसकी वजह उठाना पड़ रही है। ये इसकी तफसीलात क्या हैं और इसके पीछे हक़ाइक़ क्या हैं, ये मैं आपके साथ अपनी इस वीडियो में डिस्कस करूँगी। सो आपने मेरी वीडियो ज़रूर पूरी देखनी है। सबसे पहले मैं बात करूँगी कि ब्रॉडशीट कंपनी है क्या, और इसके जो CEO हैं काविम मुसाफ़, उन्होंने क्या इंकशाफात किए हैं पाकिस्तान के साबिक़ हुक्मरानों और इदारों के बारे में, और क्या डिटेल्स हैं इस हवाले से मैं आपसे बात करूँगी। ब्रॉडशीट जो कंपनी है वो मुशर्रफ के दौर में इसको जो है वो नैब ने हायर किया था। 200 पाकिस्तानी के बैरूनी ममालिक जो एहसासजात हैं उनकी तहकीकात के लिए। जी हाँ जनाब, मुशर्रफ साहब ने अपने दौर में जो है वो इस कंपनी को हायर किया, इसकी खदमात ली, ताकि वो जो बैरूनी मुल्क पाकिस्तानी हैं उनके जो वहाँ पे एहसासजात हैं उनकी तहकीकात की जा सकें। लेकिन इन फैमिलीज़ में मैं आपको बता दी जाऊँ कि इन तहकीकात में जो है वो शरीफ और नवाज शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली के नाम भी शामिल थे, टॉप ऑफ द लिस्ट थे। लेकिन बाद में हुआ ये कि इस नैब ही ने इस कंपनी के साथ जो है वो अपना मुआहदा ख़त्म कर दिया, और ये कंपनी इसके बाद पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर्जाने का इसने केस दायर किया, और ना सिर्फ केस दायर किया बल्कि ये केस जीतने में कामयाब भी हो गई। और पाकिस्तान को उस वक्त इस कंपनी को हर्जाने की मद में $33 मिलियन जो हैं वो अदा करने पड़े। पाकिस्तान ने भी इस कंपनी के ख़िलाफ़ जो है वो लंदन हाई कोर्ट में एक कंप्लेंट भी दायर की और ये परस्यू भी किया। अब मैं आती हूँ इस इंटरव्यू के बारे में जो काविम मुसावी ने जो है वो अपने इस इंटरव्यू में दिया है। ठीक, उन्होंने ये कहा है कि नवाज शरीफ साहब ने जो उनके उनके अगेंस्ट, उनके एहसासजात के अगेंस्ट तहकीकात हो रही थी, उन्होंने कहा कि जी वो ब्रॉडशीट कंपनी इसके बारे में कोई भी सबूत फराहम करने में नाकाम रही है और हम ये जीत चुके हैं, मैं सुरखरू हो गया हूँ। तो उन्होंने कहा कि ये जी पैक्ट ऑफ लाई है। उन्होंने नवाज शरीफ के इस दावे को पैक्ट ऑफ लाई करार दिया, और उन्होंने कहा कि मज़ीद जो सबसे बड़ा ब्लेम उन्होंने किया है, उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ साहब ने या नवाज फैमिली की जानिब से उनसे डील करने की कोशिश की, उनको रिश्वत देने की कोशिश की गई, ताकि ये ब्रॉडशीट कंपनी जो उनके अगेंस्ट तहकीकात कर रही थी, उनके एहसासजात के अगेंस्ट जो तहकीकात कर रही थी वो ना की जाए। ऐसा दावा किया जी ये काविम मुसावी ने। उन्होंने कहा है कि 2012 में नवाज शरीफ साहब के भांजे जिनका ने उनसे कांटेक्ट किया, उनसे उनको डील ऑफ़र की, जिसको उन्होंने यकसर मुस्तरद कर दिया। इसके अलावा जो उन्होंने इस इंटरव्यू में जो एक और दावा उन्होंने किया, उन्होंने कहा है कि जी बिलियंस ऑफ डॉलर में उनकी ना सिर्फ UK में जायदाद है बल्कि आउट ऑफ मतलब अक्रॉस द वर्ल्ड, मतलब पूरी दुनिया में जो है वो शरीफ फैमिली के असासाजात हैं, और इस हवाले से उनके पास ठोस शवाहिद और सबूत भी मौजूद हैं। अब है कि अगर बात यहाँ पे सवाल ये उठता है कि अगर इस फर्म के पास, और ये जैसे CEO काविम मुसावी कह रहे हैं कि उनके पास नवाज शरीफ के बारे में इतने सारे तहकीकात और सबूत और ये सब चीज़ें हैं कि वो करप्ट रहे हैं, करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व रहे हैं। ये जो तहकीकात थी ये टर्मिनेट कैसे की गई, तो यहाँ मैं व्यूवर्स आपको ये बताऊँगी कि हमारे मुल्क को शायद नवाज शरीफ और जरदारी ने इतना नुकसान नहीं पहुँचाया होगा जितना नुकसान परवेज़ मुशर्रफ की NRO ने 2007 में पहुंचाया, जो उन्होंने इन पार्टियों को दिया। इस NRO की वजह से वो तमाम केसेस, वो तमाम तहकीकात, चाहे उसमें इंटरनेशनल इदारे इन्वॉल्व थे या मुल्की इदारे इन्वॉल्व थे, वो सब उन्होंने केस क्लोज कर दिए और उनको क्लीन चिट पकड़ा दी, और ये दोबारा असम्बलियों में पहुँच गए। और हमने देखा कि 5 साल एक जमात ने हुक्मरानी की और 5 साल दूसरी जमात ने हुक्मरानी की, और मज़ीद जी इस मुल्क को लूटा खाया, लूटा खसूटा और बैरून मुल्क जायदादें बनाई। काविम मुसावी ने कहा है कि जी मुशर्रफ दौर के बाद उनके आने वालों ने उनको इंफॉर्मेशन तक एक्सेस नहीं दिया, और ये जो मुआहदा था उसको टर्मिनेट कर दिया गया। उन्होंने कहा जी शरीफ फैमिली ने जो उनके ऊपर एलिगेशन लगाए हैं कि ब्रॉडशीट कंपनी उनके ऊपर ब्लेम कर रही है, उनके खिलाफ भी तहकीकात की हैं वो झूठ और मबनी हैं,
انہوں نے اس بات سے کوئی سختی سے اس کو مسترد کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ غلط ہے اور بید ہے. اور نہ صرف انہوں نے یہ کیا ہے بلکہ انہوں نے ایک اور چیز کی ہے. انہوں نے اپنے انٹرویو میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو آفر کی ہے کہ اگر وہ چاہتے ہیں تو ایون فیلڈ ریفرنس کے حوالے سے ہم ان کو تمام شواہد پرووائڈ کریں گے، ان کی تحقیقات کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہیں. یہ انہوں نے اپنے انٹرویو میں جی کھلم کھلا آفر کی ہے کہ ان کے پاس شریف فیملی کی کرپشن اور شریف فیملی کی جائیدادوں کے حوالے سے ٹھوس جو شواہد ہیں وہ موجود ہیں اور وہ اس کو شیئر کرنے کے لیے حکومت وقت کے ساتھ بالکل تیار ہیں. لیکن ہم یہ بات جانتے ہیں کہ پاکستان کی جو احتساب عدالت ہے اس نے آلریڈی ایون فیلڈ کیس میں نواز شریف صاحب، مریم نواز جو ہیں وہ سزا یافتہ ہیں اور ان ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کو ضبطگی کا حکم بھی آ چکا ہے. اس وقت اس فیصلے کے خلاف وہ اپیل میں ہیں اور اپیل دائر کی بھی ہے، وہ چل رہا ہے. تو یہ آلریڈی ایک کیس جو ہے وہ پاکستان میں چل رہا ہے. ایون فیلڈ کے حوالے سے کوئی نئی چیز نہیں ہے جی. کچھ ایون فیلڈ ریفرنس اور ایون فیلڈ اپارٹمنٹ، کچھ منی لانڈرنگ، یہ وہ کیسز ہیں جو آلریڈی پاکستان کے اندر چل رہے ہیں. کچھ میں یہ لوگ سزا یافتہ بھی ہیں. تو کچھ حقائق ان نون نہیں ہیں بٹ اس کے زاویے کچھ بہت ان نون ہیں. جیسے کہ اس کمپنی کے سی ای او کا یہ کہنا کہ مجھے برائب آفر کی گئی، مجھے رشوت دینے کی کوشش کی گئی، یہ ثابت کرتا ہے کہ آپ نے کس لیول کی کرپشن کی ہے اپنے دور میں اور کتنے اسسجات بنائے ہیں. اور جناب یہ آن دی ریکارڈ بات ہے، کافی سینئر صحافی تجزیہ کار اس بات کو برملا کہتے ہیں کہ جب بھی شریف صاحب سے جو ہے وہ منی ٹریل مانگی گئی تو انہوں نے کہا کہ آپ کو کیا تکلیف ہے، آپ میرے اسسجات کے پیچھے اور میری جائیدادوں کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہیں. تو یہ بات آن دی ریکارڈ ہے کہ ان کے اسسجات اور یہ سب چیزیں جب بھی ان سے مانگ گئے تو انہوں نے یہ اس کے حوالے سے پرووائڈ نہیں کیے شواہد. وہ منی ٹریل دینے میں بھی ناکام رہے. کبھی قطری فونٹ آتا ہے، کبھی قطری خط آتے ہیں، تو اس ٹائپ کی جو چیزیں سامنے آتی رہی ہیں. کیا مساوی نے جو بات یہ کی ہے کہ مشرف صاحب انہوں نے جو ایلیگیشنز لگائے ہیں وہ ایلیگیشن میں نہ صرف زرداری اور نواز شریف آتے ہیں بلکہ ہمارے ادارے یعنی نیب کے تمام چیئرمینس کو انہوں نے اس میں رگڑ دیا ہے کہ کیسے نیب ان کو پروٹیکٹ کرتا رہا ہے، کیسے مشرف صاحب کو جب انہی لوگوں سے سیاسی فائدہ پہنچا تو انہوں نے ان کو کلین چٹ پرووائڈ کر دی اور ان کو این آر او دے کر چیزیں ختم کر دیں. تو ایک طرح سے ہم دیکھا جائے تو اس انٹرویو میں یہ چیز بھی سامنے آئی ہے، ہمارا جو پچھلا سسٹم رہا ہے اس کی وہ جو ہیں وہ بھی اتنے واضح ہو کر دکھے ہیں کہ کیسے یہ لوگ کرپشن میں ملوث رہے ہیں. نواز شریف کے خلاف جب تحقیقات مشرف نے شروع کی تو پھر جب زرداری کی حکومت آئی تو انہوں نے کیسے ان چیزوں کو ڈسکنٹینیو کیا. یعنی یہ سب لوگ ایک دوسرے کو اس کرپشن میں اور اس کرپشن کی پریکٹسز میں سپورٹ کرتے رہے ہیں اور یہ چین بنتی رہی ہے. یہ کاویہ مساوی کے انٹرویو میں بہت واضح ہے. اب بھی اس انٹرویو کا 1 پارٹ آیا ہے جناب اور اس کا ایک دوسرا پارٹ آنا ابھی باقی ہے. تو سوچیں کہ اس میں مزید کیا کیا کچھ ہوگا، کیا کیا کچھ انکشافات ابھی مزید رہتے ہیں. وہ نواز شریف جو کہتے تھے کہ میں ان تمام الزامات سے بری ہو گیا ہوں، تو کاویہ مساوی نے کہا یہ بالکل جھوٹ ہے، یہ کوئی بری نہیں ہوئے ہیں. یہ ان کی جو جائیدادیں ہیں اس کے خلاف جو ثبوت ہیں، جو منی لانڈرنگ ہے وہ سب ان کے پاس انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہمارے پاس جو ہے وہ اس کے ثبوت موجود ہیں اور ہم حکومت وقت کو جو ہے اس چیز کی آفر بھی کرتے ہیں کہ اگر حکومت چاہے تو ہم اس کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں. ویورز ہم جانتے ہیں کہ امریکہ کا جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے وہ کہتا ہے کہ ہر سال پاکستان سے $10 بلین کی منی لانڈرنگ ہوتی ہے. ہر سال $10 بلین کی منی لانڈرنگ ہوتی ہے پاکستان سے. اور اس منی لانڈرنگ کے پیچھے کون ہے؟ 2 دہائیوں میں بالکل واضح، بالکل صاف اور شفاف ہے کہ پچھلی 2 دہائیوں میں کون اس حکومت میں رہا، کون منی لانڈرنگ کرتا رہا، کون میرے آپ کے کسی منظور پاپڑ والے کے نام پر اکاؤنٹ کھلواتا رہا اور ٹرانزیکشن کرتا رہا پیسے کی یہاں سے وہاں. اور یہ پیسہ جی عوام کا تھا، یہ پیسہ آپ کا اور میرے ٹیکسوں کا تھا اور یہ پیسہ جو قوم کی ترقی پہ خرچ ہونا تھا یہ پیسہ ان لوگوں نے اپنے جائیدادیں بیرون ملک بنانے میں خرچ کیا ہے. $1 بلین سے زائد کی جائیدادیں ہیں نواز شریف صاحب کی لنڈن میں، صرف لنڈن میں، اور لنڈن کے علاوہ پورے دنیا میں جو ان کی جائیدادیں ہیں وہ ان کا اکاؤنٹیبلٹی اور ان کی تفصیلات تو ابھی شاید کاویہ صاحب نے اپنے انٹرویو میں شیئر بھی نہیں کی ہیں، شاید نیکسٹ پارٹ میں وہ اس کے انکشافات کریں گے. انہوں نے کہا جی نواز شریف اور زرداری کے خلاف تحقیقات ہونی تھیں اور ان تحقیقات کو جو ہے وہ ختم کر دیا گیا، تاہم ان کے پاس ثبوت ہیں.
मुशर्रफ साहब ने खुद इस बात को वो किया था कि सारे क्रुक्स दोबारा इलेक्ट होकर जी असम्बली में आ गए हैं तो इनके खिलाफ तहकीकात नहीं हो सकती। तो उन्होंने ये बात ओपनली कही थी और उन्होंने जो एनआरओ दिया उसने इस सारे सिस्टम को इस साल तहकीकात को डिटेल कर दिया और हमने मज़ीद 5 साल एक हुकूमत को 5 साल दूसरी हुकूमत को दिए, ना सिर्फ दिए बल्कि अपने मुल्क को प्लेट में रख के इनको पेश किया ताकि ये लूटें खसूटें अपनी जायदादें बनाएं और उन्होंने यही किया, उन्होंने बनाई। और बैरून मुल्क अब उनका एक ना ख़त्म होने वाला जायदादों का सिलसिला है। और इस किस्म के इंटरनेशनल इंटरव्यूज़ जब आते हैं और जब इस किस्म के इंकशाफात होते हैं जिनमें कुछ इंकशाफात नहीं भी होते, हमें ऑलरेडी पता है, लेकिन हम एक ऐसे सिस्टम में जकड़े हुए हैं जहाँ पे हम इनसे ब्लैकमेल हो रहे हैं, हम इनके खिलाफ एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड नहीं कर रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। इवन PTI के वज़ीर आज़म, हमारे जो PTI के चेयरमैन हैं वज़ीर आज़म इमरान खान, जिनका ये एहतसाब का नारा था, जिन्होंने कहा था कि मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं, वो भी अभी तक किसी को उस तरह से वो नहीं कर पाए हैं, अकाउंटेबल नहीं कर पाए हैं किसी को भी। इस वक्त जो है वो कटेरे पे लाके खड़े केसेस चल रहे हैं जनाब, अपीलें भी चल रही हैं, इनको ये ज़मानतों पे बाहर भी हैं, बैरून मुल्क भी हैं। तो ये सारे सिलसिले उसी तरीके से चल रहे हैं। हम इस करप्शन की और करप्ट प्रैक्टिसेस की दलदल से बाहर नहीं निकल के आए। दुनिया लेकिन हमें इंटरनेशनल फोरम पर बैठकर हाईलाइट कर रही है कि पाकिस्तान के हुक्मरान कितने करप्ट रहे हैं और कितनी करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व रहे हैं। अपनी आरा का इजहार ज़रूर कीजिएगा और मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।